अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं यासिर जलाल। आप देख रहे हैं आपका अपना फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल। सदर पाकिस्तान की जानब से केपीके के अंदर और पंजाब के अंदर इंतखाबात की तारीख दिए जाने के बाद कुछ बढ़के सामने आई हैं। राना सनाउल्लाह साहब ये कहते हैं कि वो सदर के खिलाफ मुआवजे की तहरीक पेश कर सकते हैं, सदर को उनके ओहदे से हटाया जा सकता है। ये तो होगी सियासी बढ़कें, लेकिन आपको इस वीडियो में ये बताना है कि पाकिस्तान में सदर पाकिस्तान को उनके ओहदे से हटाने के लिए आईनी और कानूनी रास्ता क्या है। जो आइन में, कॉन्स्टिट्यूशन में जो रास्ता लिखा है, क्या उस रास्ते पर, क्या उस आईनी और कानूनी रास्ते पर अमल पैरा होकर ये हुकूमत आरफ अलवी को सदर पाकिस्तान के ओहदे से हटा सकती है या नहीं हटा सकती, और क्या उस कानून के तहत आज तक पाकिस्तान में किसी सदर को हटाया गया है, क्या कोई कोशिश की गई है। ये सब आज की इस वीडियो में बताऊंगा। तो सबसे पहले आपको बताता हूं कि पाकिस्तान के आइन के अंदर, पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर आर्टिकल 47 है। ये वो आर्टिकल है जिसमें वो तमाम तरीकाकार लिखा है जिसके तहत सदर पाकिस्तान को उनके ओहदे से हटाया जा सकता है। रिमूवल ऑफ प्रेसिडेंट, इम्पीचमेंट, सदर पाकिस्तान का मुआवजा कैसे किया जा सकता है, किन बुनियादों पर किया जा सकता है, क्या तरीकाकार अख्तियार किया जा सकता है। तो आपको बताता चलूं कि पाकिस्तान के आइन की इस आर्टिकल को, आर्टिकल 47 को आज तक क्या कभी इस्तेमाल किया गया? तो जी, इसको इस्तेमाल किया गया, इसको इस्तेमाल करने की कोशिश की गई। क्या ये कभी कामयाब हुआ या कोई सदर ऐसा पाकिस्तान की तारीख में गुजरा जिसको इस आर्टिकल 47 के तहत उसके ओहदे से उतारा गया या उसको ओहदे से बरतरफ किया गया? तो जी नहीं, ऐसा कभी नहीं हुआ। पाकिस्तान में किसी भी सदर को आज तक आर्टिकल 47 के तहत ओहदे से नहीं हटाया गया, किसी सदर का मुआवजा नहीं हुआ। एक बार अगस्त 2008 की बात है, जब सदर पाकिस्तान के खिलाफ जो परवेज मुशर्रफ थे उस वक्त, मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी ने मुश्तरका तौर पर मुआवजे का प्लान बनाया था, लेकिन वो उसमें नाकाम हुए थे, ये कोशिश कामयाब नहीं हो सकी थी। अब एक बार फिर से मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ही इक्तदार में है और इनके साथ अब पहले से ज्यादा सियासी जमातें इनके साथ हैं। तो क्या अब ये 13 जमाती इत्तेहाद सदर के खिलाफ मुआवजे की तहरीक पेश करके उसे कामयाब करवा सकता है या नहीं करवा सकता? यही आज का सवाल है। तो सबसे पहले आपको बताता चलो कि आइन का आर्टिकल 47 ये कहता है कि सदर के खिलाफ इम्पीचमेंट, मुआवजे की तहरीक पेश करने के लिए 4 वजूहात होनी चाहिए। सदर साहब जिस्मानी तौर पर नाअहल हो चुके हों, जहनी तौर पर नाअहल हो चुके हों, कोई आइन की खिलाफ वर्जी करें या कोई और ऐसा संगीन गलत काम करें जिसकी बुनियाद पर उनको ओहदे से हटाया जा सकता है, जिसको बुनियाद बनाकर उनको ओहदे से हटाया जा सकता है। अब ऐसा नहीं है कि आप इल्जाम लगा दें और सदर को ओहदे से हटा दें, एक मुकम्मल कानूनी तरीकाकार इख्तियार करना पड़ेगा उसके लिए। मेरे सामने ये सारी चीजें लिखी हुई पड़ी हैं, आपको लिख के पढ़ के बताता हूँ। ये आर्टिकल 47 है, साइड स्क्रीन पे भी आप इसको चलता हुआ देख सकते हैं। आर्टिकल 47 में सबसे पहले तो वजूहात लिखी हैं जी। अगर ये 4 वजह आपको लगती हैं कि सदर पाकिस्तान इन 4 शर्तों पे पूरा नहीं उतरते या इन 4 शराइत में से किसी एक की उन्होंने खिलाफ वर्जी कर दिया है या कोई एक उन पे रूल लगता है, तो फिर आप इम्पीचमेंट की तरफ जा सकते हैं, रिमूवल ऑफ प्रेसिडेंट की तरफ जा सकते हैं। तो रिमूवल ऑफ प्रेसिडेंट के लिए करना क्या है कि कौमी असम्बली या सेनेट के आधे मेंबरान ने मिलकर, अगर कौमी असम्बली से ये तहरीक आ रही है तो कौमी असम्बली के आधे मेंबरान ने करना यह है कि स्पीकर कौमी असम्बली को तहरीक जमा करवानी है प्रेसिडेंट के रिमूवल के लिए। और अगर सेनेट से ये मूव आ रही है तो सेनेट के तकरीबन 50% अरकान है, जो कि 50 ही बनते हैं, उन्होंने चेयरमैन सेनेट को ये तहरीक जमा करवानी है। अगर तो कौमी असम्बली में तहरीक आ रही है तो फिर तो वेल एंड गुड। अगर सेनेट में आ रही है तो फिर चेयरमैन सेनेट को ये करना है कि वो जो मोशन है, जो उनके पास तहरीक आई है इम्पीचमेंट की, उसको कौमी असम्बली के स्पीकर को मूव करना है। जब वो तहरीक कौमी असम्बली के स्पीकर के पास पहुंचेगी तो कौमी असम्बली के स्पीकर ने उस तहरीक पर 3 दिन के अंदर प्रेसिडेंट को एक नकल फराम करनी है उसकी, और प्रेसिडेंट को बताना है कि आपके खिलाफ जो मुआवजे की तहरीक मेरे पास आ चुकी है। और उसके बाद स्पीकर कौमी असम्बली का अगला काम ये होगा कि उसने कम अज कम 7 दिन और ज्यादा से ज्यादा 14 दिन के अंदर इस तहरीक पर मुश्तरका इजलास बुलाना है कौमी असम्बली का और सेनेट का। तो इस मुश्तरका इजलास में सदर ने पेश होना है और उन पर जो इल्जामात लगाए गए हैं, सबसे पहले तो याद रहे कि उन पर जो इल्जामात लगाए गए हैं सदर पर, उन इल्जामात की तफसील आपको देनी है जब आपने ये मुआवजे की तहरीक जमा करवानी है। मुआवजे की तहरीक जमा करवाते वक्त भी आपने मुकम्मल तफसील देनी है, लेकिन जब ये तहरीक जमा होगी और आप पार्लियामेंट के अंदर ज्वाइंट सेशन के अंदर जो कि स्पीकर ने बुलाया है उस पर कार्रवाई शुरू हुई है, तो उस कार्रवाई में सदर के पास ये इख्तियार है
کہ وہ اس کاروائی کا حصہ بنے، خود آ جائیں، اپنے وکیل کے ذریعے آ جائیں اور جو ان پہ الزامات لگے ہیں ان الزامات کا جواب دیں وہاں پہ پارلیمنٹ کے اندر۔ اگر تو وہ پارلیمنٹ کو مطمئن کر لیتے ہیں تو پھر جن لوگوں نے وہ امپیچمنٹ کی تحریک جمع کروائی وہ واپس لے لیں گے، اور اگر مطمئن نہیں کر پاتے اور ان پہ جو الزامات عائد کیے جاتے ہیں وہ درست ثابت ہو جاتے ہیں تو پھر ان کے خلاف آگے مزید کاروائی ہوگی اور معاملہ ووٹنگ کی طرف جائے گا۔ اب ووٹنگ میں کیا ہے، 14 دن کے اندر جو ووٹنگ ہونی ہے، کم از کم پارلیمنٹ کی 2/3 اکثریت نے یہ فیصلہ کرنا ہے کہ صدر پاکستان اب اپنے عہدے پر کام کرنے کے قابل نہیں رہے، لہٰذا ان کو اپنے عہدے سے اپنا عہدہ چھوڑ دینا چاہیے، یا اس سے زائد تو پھر صدر کو عہدے سے کام چھوڑنا پڑے گا۔ دیکھنا یہ ہے کہ کیا موجودہ سینٹ میں اور قومی اسمبلی میں ان کے پاس اتنی تعداد موجود ہے حکومت کے پاس کہ وہ صدر کے خلاف امپیچمنٹ کی جو کاروائی ہے اس کو یقینی بنا سکیں، اس کو کامیاب بنا سکیں۔ تو میرے پاس جو اس وقت تفصیلات موجود ہیں، 242 ارکان، 100 سینٹ کے، 342 جو ہیں وہ قومی اسمبلی میں، اور قومی اسمبلی میں 123 کے قریب استعفے قبول ہو چکے ہیں، اور سینٹ میں بھی تقریباً 27 کے قریب لوگ پاکستان تحریک انصاف سے ہیں۔ اس سب کل ملا کر اگر میں دیکھوں جو میری معلومات ہیں، غلط بھی ہو سکتی ہیں، اعداد و شمار کا تھوڑا سا فرق بھی ہو سکتا ہے، کیونکہ پچھلے کچھ دنوں میں جو استعفے قبول ہوئے، منظور ہوئے، کچھ کی واپسی ہوئی، کچھ نئے لوگ آ رہے ہیں، کچھ جا رہے ہیں، تو وہ کافی کنفیوژن سی بنی ہوئی ہے۔ بالکل واضح انداز میں کوئی بھی یہ نہیں بتا سکتا کہ اس وقت قومی اسمبلی میں کتنے ارکان موجود ہیں اور کتنے موجود نہیں ہیں، لیکن میری اطلاعات یہ کہتی ہیں کہ 219 لوگ بنتے ہیں۔ اگر سینٹ کے جو اپوزیشن کے تمام لوگ ہیں وہ ڈال دیے جائیں تو کل ملا کے 292 لوگ بنتے ہیں، جو میری اپنی اسیسمنٹ ہے، پی ٹی آئی کے لوگوں کو نکال کے اور پی ٹی آئی کے منحرف اراکین کو اس میں ایڈ کر کے۔ پی ٹی آئی کے منحرف اراکین سارے سینٹ میں جتنی بھی اپوزیشن بیٹھی ہوئی ہے، ساری جتنے بھی لوگ بیٹھے ہوئے ہیں وہ سب کے سب جو اتحادی جماعتوں سے ہیں اور جو اتحادی جماعتوں سے نہیں ہیں، پی ٹی آئی کو چھوڑ کے، اس کے علاوہ پارلیمنٹ کے اندر جتنے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، چاہے وہ حکومت میں چاہے وہ حکومت میں نہیں ہیں، وہ سارے لوگ ڈال کے بھی 292 لوگ بنتے ہیں، اور 295 کا فگر چاہیے صدر کے خلاف امپیچمنٹ کو جو یقینی بنانے کے لیے، کامیاب بنانے کے لیے۔ اب جو صورتحال ہے، مجھے نہیں لگتا کہ یہ صدر کے خلاف ایسی کوئی کارروائی کریں گے، اور ایسی کوئی کارروائی کرتے ہیں تو اس میں کامیابی ہو بھی سکتی ہے یا نہیں ہو سکتی۔ امپیچمنٹ کی کارروائی مکمل ہونے کے بعد نیکسٹ کیا ہوگا؟ اگر امپیچمنٹ کی کارروائی، صدر کو ہٹانے کی کارروائی وہ کامیابی سے مکمل کر لیتے ہیں، اس میں کامیابی حاصل کر لیتے ہیں، تو اس کے بعد کیا ہوگا کہ 30 دن کے اندر جو چیئرمین سینٹ ہوں گے وہ قائم مقام صدر ہوں گے، اور پھر 30 دن سے کے اندر، کم از کم 30 دن اور زیادہ سے زیادہ 60 دن کے اندر آپ کو نئے پریزیڈنٹ کا انتخاب کرنا ہے، اور وہ نئے پریزیڈنٹ اب پھر آ کے اپنا عہدہ سنبھالیں گے۔ لیکن اگر پریزیڈنٹ کی اوورآل مدت کی بات کی جائے تو جو صدر پاکستان ہوتا ہے ان کی مدت 5 سال ہوتی ہے، لیکن نیا صدر آنے تک وہ اپنے عہدے پر کام جاری رکھتے ہیں۔ تو یہ تھی وہ تفصیل جو آپ کو بتانی تھی، لیکن آپ کو ایک اور بات بتا دوں کہ اگر صدر کے خلاف امپیچمنٹ کی کارروائی ہوتی ہے تو ان کے پاس ایک آپشن ضرور موجود ہوتا ہے کہ وہ اس کارروائی سے پہلے ہی مستعفی ہو جائیں، اور مستعفی ہو سکتے ہیں وہ، جس سے یہ کارروائی رک سکتی ہے۔ اور دوسری سچویشن یہ ہے کہ اگر صدر کے خلاف امپیچمنٹ کی کارروائی مکمل نہیں ہو پاتی، اس میں ناکامی ہوتی ہے، تو قانون ساز یہ کہتے ہیں، جو ماہرین ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ پھر اس پارلیمنٹ کے پاس کوئی اخلاقی جواز نہیں بچتا کہ وہ پارلیمنٹ برقرار رہے۔ پھر اس پارلیمنٹ کو دوبارہ عوام میں جانا چاہیے، تحلیل ہونی چاہیے، دوبارہ عوام میں جا کے عوام سے دوبارہ ووٹ لے کے آنا چاہیے، اور پھر پارلیمنٹ میں بیٹھنا چاہیے۔ یہ تھی آج کی ویڈیو، اس کو میں نے انفارمیٹیو بنانے کی کوشش کی ہے تاکہ آپ کو پوری جو صدر کو عہدے سے ہٹانے کی پوری کارروائی ہے وہ سمجھ آ سکے۔ ویڈیو اچھی لگی تو چینل کو لائک، شیئر اور کمنٹ کیجئے۔ اگر یوٹیوب پہ دیکھ رہے ہیں تو سبسکرائب کیجئے، فیس بک پر دیکھ رہے ہیں تو لائک اور فالو کیجئے۔ مجھے اجازت دیجئے، اللہ حافظ۔